अस्सलाम वालेकुम न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं सलमान कियानी। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन का दंगल सजने में 3 रोज बाकी हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग के जारहाना जलसों ने सियासी दर्जा हरारत गरमा दिया है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी अपना गिलगित में वजीर आला लाने के लिए दावेदार हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो का खिजर में भरपूर जलसे से खिताब करते हुए कहना था, गिलगित बल्तिस्तान को हक मलकियत दिलाने के लिए जियाला वजीर आला चाहिए। बिलावल भुट्टो ने पिछले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी की 9 सीटें चुराने का इल्जाम लगाया है। ऑपोजिशन जमातें इस बार इलेक्शन लड़ने की बजाय धांधली रोकने पर तवज्जो मरकूज किए हुए हैं। गिलगित इलेक्शन में इलेक्शन शफाफ होंगे या फिर धांधली का शोर उठेगा। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में प्री पोल धांधली का इल्जाम लगा दिया है। बैरिस्टर गौहर का कहना है, तहरीक इंसाफ को उतना दीवार से लगाया जाए कि हम असेंबलियों से निकलने पर मजबूर ना हो जाएं। नाजरीन, इलेक्शन आते ही हुक्मरान ऑपोजिशन लीडर क्यों लगना शुरू हो गए हैं? क्या तमाम जमातों को गिलगित में लेवल प्लेइंग फील्ड मुयस्सर है? ग्राउंड पर किस जमात का पलड़ा भारी है? सवालात बहुत से हैं, इनके जवाबात के लिए अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जाने पड़ते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मियां हाफिज नोमान साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, उनके साथ साथ नईम हैदर पंजोता साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ, हसन मुर्तज़ा साहब, रहनुमा पीपल्स पार्टी, और अब्दुल्ला गुल साहब, चेयरमैन जवानाने पाकिस्तान। तो सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज करेंगे मियां हाफिज नोमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब। हाफिज साहब, ये जो वादे वईद इस इलेक्शन की मुहिम में हम देखते हैं, हमेशा से यूं ही लगता है कि यही वादे होंगे और उसके बाद जब इलेक्शन हो जाएंगे तो ये वादे पूरे होंगे। लेकिन इस वक्त भी हम देखते हैं कि वो हुकूमत में जमात नून लीग की अगर हम बात करें तो ये लगता है कि अभी वो ऑपोजिशन में है। जो दावे उनकी जानिब से किए जा रहे हैं वो तो एक ऑपोजिशन जमात के दावे लगते हैं। जी कियानी साहब, पहली बात तो ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब, आपने देखा कि स्कर्दू और गिलगित बल्तिस्तान गए हैं और उनकी जो स्पीच है वहाँ पे जो उन्होंने गुफ्तगू की है उसकी बुनियाद क्या है? बड़ी एक बुनियादी चीज़ है जो कि मैं समझता हूँ तुर्रा इम्तियाज़ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हमेशा से इस मुल्क के अंदर। उन्होंने कहा कि मैं किसी एब्यूज़ की बुनियाद पे, किसी ब्लेम गेम की बुनियाद पे हम नारे या सिर्फ खाली नारों की बुनियाद पे या इल्ज़ाम तराशी की बुनियाद पे वोट नहीं मांगते। हम कारकर्दगी की बुनियाद पर, परफॉर्मेंस की बुनियाद पर हमेशा वोट मांगते हैं। और हकीकत यह है कि आज गिलगित बल्तिस्तान का, स्कर्दू का एक एक इंच जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब के तरक्याती कामों का मरहून मिन्नत है। आज जो वहां पर आप देखें कि रोड्स का जो नेटवर्क है, आज वहां पर जो तरक्की है, आज वहां पर जो टूरिस्ट जो है, जो कि मिलियंस की तादाद में, एक जमाने में 2-3 हज़ार भी लोग चले जाते थे तो एक बहुत बड़ी तादाद समझी जाती थी, आज मिलियंस की तादाद में लोगों को एक्सेस मिल गई है। आज ये पूरी कागान नारान मोटरवे से लेके बाबूसर टॉप से लेके चलास का इलाका, शारा कराक्रम, और आपका जो पूरा जो अस्तोर रोड अभी बनी है, और उसके बाद ये किस दौर में बनी है? ये वो नवाज शरीफ है जिसने सारा नेटवर्क बनाया, जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया। और अभी आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला कि जिस तरह कारकर्दगी की बुनियाद पे मियां नवाज शरीफ साहब ने बात की है, आप अभी इंशाल्लाह जब गवर्नमेंट आएगी PMLN की, ये इलाके पाकिस्तान का दिल हैं, ये इलाके दुनिया के अंदर नुमायां हैसियत इसलिए रखते हैं। हमारी दुनिया की 12 चोटियां जो टॉप हमारे पीक्स हैं वो पाकिस्तान के अंदर इस इलाके में वाक़ हैं। यहाँ के लोग जो हैं बड़े पढ़े लिखे, बड़े सुलझे हुए लोग हैं। इंशाल्लाह ताला परफॉर्मेंस की बुनियाद पे, कारकर्दगी के मवाज़ने की बुनियाद पर लोग PMLN को वोट देंगे और इंशाल्लाह ये वहाँ पर अब तरक्की के दरवाजे मजीद खुलेंगे। तो हकीकत ये है कि जो PMLN का जो वर्जन है वो हमेशा से यही है कि हम कारकर्दगी के मवाज़ने की बुनियाद पर बात करते हैं, कोई ब्लेम गेम, कोई इल्ज़ाम तराशी की बुनियाद पर बात नहीं करते। अच्छा, लेकिन हाफिज साहब, फिर हमने इसी हवाले से देखा कि नवाज शरीफ साहब ने ये भी वहाँ पर बातें की कि 20-20 घंटे लोड शेडिंग हो रही है और इस लोड शेडिंग को क्यों ख़त्म नहीं किया जाता। तो ये किससे गिले शिकवे कर रहे थे? इसी हवाले से मज़ीद बात करनी है। हमारे साथ नईम हैदर पंजोता साहब भी मौजूद हैं। नईम हैदर साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, आपको क्या लेवल प्लेइंग फील्ड वहाँ पर मुयस्सर है? क्योंकि बार बार हम वही चीज़ सुनते हैं आपकी जानिब से कि हमें भरपूर मौका नहीं दिया जा रहा, हमारे लिए मुश्किलात खड़ी की जा रही हैं। लेकिन दूसरी जानिब हम नून लीग को देखते हैं तो वो कहते हैं हम तो कारकर्दगी की बुनियाद पर वहां पर जा रहे हैं, हमारा तो किसी और से मुकाबला नहीं, सिर्फ अपनी ही कारकर्दगी से। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश, आपने मौका दिया। देखें, सबसे पहली बात यह है कि सुनने बोलने की बात तो अलग है ना। प्रैक्टिकली मैंने तो खुद जाकर देखा है कि किस तरह पुलिस चौकी जो है लगाकर बाकायदा तौर पर नाम दिए गए है कि ये लोग आएंगे और इनको जाने नहीं दिया। जब पुलिस एहलकारों से पूछा, उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल आपके हवाले से वाज़ेह तौर पर हदायत है कि आपको दाखिल नहीं होने देना, हम खुद वोटर हैं, सपोर्टर हैं इमरान खान के, उनको सपोर्ट करना है, उनको वोट भी देना है। लेकिन
اوپر سے حکم ہے کہ ان کو نہیں جانے دینا اور ان کو واپس اپنے صوبہ بدر کر کے آنا ہے. یعنی پاکستان کو آپ کس طرف لے کر جا رہے ہیں کہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے اگر کوئی شخص جاتا ہے تو اس پہ پابندی ہے. وہ کیسے روک سکتے ہیں؟ میں تو کوئی ایم این اے نہیں تھا, سلمان راجہ کوئی ایم این اے نہیں تھا, شوکت بسرا کوئی ایم این اے نہیں تھا, کوئی وزیر نہیں تھا. یہاں پر دوسری طرف وزیروں کو جو ہے پروٹوکول دیے جا رہے ہیں, ان کو کمپین کی اجازت ہے, اور الیکشن کمیشن کہاں سویا ہوا ہے؟ یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے کہ ایک جماعت کو کمپین کی اجازت نہ دینا, ان کے لوگوں کو اٹھانا, گرفتار کرنا, ان کے امیدواروں کے اوپر پرچے دینا, اس کا نشان لینا, اور جس جماعت کے ساتھ وہ لاگ کرے اس کا نشان لے لینا. یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے کہ این او سی کے لیے ہم نے ڈپٹی کمشنر ہوں, اے سی ہوں, الیکشن کمیشن ہو, عدالت ہو, ہر جگہ پر رجوع کیا کہ ہمیں جلسے کی اجازت دی جائے اور اجازت نہ دی جائے. تو اسے کیا لیول پلینگ فیلڈ کہیں گے؟ دوسری طرف آپ ان کو سلوٹ مار رہے ہیں کہ آپ نے جس طرح ملک کو لوٹا ہے ہم آج بھی آپ کو سلوٹ مارتے ہیں, یہ عوام کا مقدر, یہ ہے عوام کی رائے, یہ ہے ان کا احترام, یہ ہے پاکستان کا احساس, یہ ہے پاکستان کی خودداری کی بات. تو یہ کس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں؟ میں بالکل واضح دو ٹوک کہوں گا کہ یہ الیکشن جو ہے اس کے اندر پری پول ریگنگ سے یہ واضح طور پر ثابت ہو رہا ہے کہ آفٹر پولنگ بھی دھاندلی ہی ہوگی, کیونکہ جب الیکشن کمپین کے اندر نظر آ رہا ہے کہ ایک جماعت کو موقع نہیں دیا جا رہا تو اس کو ووٹ اس کا کیسے تسلیم کرنا ہے آپ نے؟ اچھا آپ وہیں پر تھے جب 8 فروری کا الیکشن ہوا, آپ وہیں پر آن گراؤنڈ سچویشن اگر بتانا چاہیں تو کیا صورتحال ہے؟ آپ اگر اپنی ہی جماعت کو سامنے رکھیں تو کیا دیکھتے ہیں؟ آپ کی کیا کارکردگی ہوگی اس الیکشن میں اگر باقی چیزوں کو ابھی ہم تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پر رکھیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ کارکردگی اگر آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں, پورا موقع دیں احتجاج, ریلیوں کا, جلسوں کا, لوگوں کو فری ہینڈ دیں, لوگوں کو گھر میں جا کر نہ دبائیں کہ آپ نون لیگ کو سپورٹ کریں, آپ ان کی چائے پکائیں, آپ ان کا جلسہ رکھیں, آپ ان کی کارنر میٹنگ رکھیں, ان کو آزاد کریں, تو کلین سویپ کرے گی پی ٹی آئی. لیکن وہاں آزادی نہیں ہے نا, ہمیں نہیں جانے دیا جا رہا. یہ اس سے بڑی اور ایویڈنس کیا ہے؟ جنید اکبر کو گرفت, کیا وہ اے آئی کی ویڈیو تھی جو اس کو صوبہ بدر کیا؟ کیا اسد کیسر کی ویڈیو جو اے آئی کی تھی؟ کیا شاہد کھٹک کی ویڈیو جو اے آئی کی تھی؟ تو وہاں الیکشن نہیں ہو رہا, وہاں سلیکشن ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک. پوچھ لیتے ہیں حافظ صاحب, پیپلز پارٹی کی دادی جماعت ہے نون لیگ, وہ کہہ رہی ہیں کہ نون لیگ ڈاکہ مارنے جا رہی ہے. ٹھیک ہے, ان کی دادی جماعت کہہ رہی ہے کہ کبھی ایسا دیکھا ہے کہ الیکشن شیڈول کے بعد ووٹر لسٹیں جو ہیں چینج کر دی, کبھی ایسا دیکھا ہے کہ الیکشن شیڈول کے بعد آروز جو ہیں وہ ایڈیشنل آروز جو ہیں ان کا ٹرانسفر کر دیے جائے. انہوں نے کہا کہ پنجاب سے گلو بٹ کس لیے منگوائے جا رہے ہیں, یہ دھاندلی کا مطلب, یہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے, تو بات اور کیا, کتنی اور مطلب ایویڈنس چاہیے آپ؟ حسن مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, رہنما پیپلز پارٹی, ان سے ذرا گفتگو جو ہے وہ آگے لے کر چلتے ہیں. بہت شکریہ حسن صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. حسن مرتضیٰ صاحب, اب بھی یہی جو صورتحال بنتی ہے, ہمیں پنجوتا صاحب بھی ہم سن رہے تھے ان کو, وہ کہتے ہیں کہ اس وقت پیپلز پارٹی بھی گلے شکوے کرتی نظر آتی ہے, تو کیا آپ کے بھی گلے ہیں اس اوور آل گلگت بلتستان کے الیکشن کو لے کر؟ ہلو جی حسن مرتضیٰ صاحب. جی حسن مرتضیٰ صاحب, آپ تک آواز پہنچ رہی؟ جی ریپیٹ کریں گے جی, یا آواز کٹ رہی ہے, ادھر سگنل کا ایشو ہے گلگت میں. اچھا, اب آواز آپ تک کلیئر پہنچ رہی ہے؟ جی اب آئی ہے, بہتر ہوئی ہے. اچھا, میں یہی ابھی نعیم حیدر پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس وقت نون لیگ کے اتحادی پیپلز پارٹی کی جانب ان کا اشارہ تھا, وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی نالاں نظر آتے ہیں اس الیکشن کو لے کر. تو آپ تو وہاں پر موجود ہیں, تو کیا آپ کو بھی کوئی گلے شکوے ہیں اس اوور آل الیکشن کو لے کر؟ دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ جمہوریت جو ہے وہ ڈی ریل نہ ہو اور وہ پٹڑی پہ رہے اور چلتی رہے. اب اس کا مطلب یہ بھی ہرگز نہیں ہے کہ جو بھی زیادتی ہو اس پہ خاموش ہو جایا جائے. تو یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. جو رویہ پاکستان پیپلز پارٹی یا دیگر جماعتوں کے ساتھ ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے, اور اس سے سمجھا جاتا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ شفاف نہیں ہوں گے. اچھا,
یہ جو یہاں پہ ہمارے ساتھ نون لیگ کے رہنما بھی موجود ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو کارکردگی کی بنیاد پر وہاں پر جا رہے ہیں، کارکردگی کی بیس پر ہم نے ووٹ لینا ہے. تو آپ آن گراؤنڈ سچویشن بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی بھی وہاں پر موجود ہے، تحریک انصاف بھی ایک نالا نظر آتی ہے اس حوالے سے، تو کیا پیپلز پارٹی جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ نون لیگ جس طرح سے ایک جگہ لیتی جا رہی ہے، بناتی جا رہی ہے، تو کیا یہ اپنی کارکردگی کی بنیاد پر ہی عوام میں مقبول ہے وہاں پر؟ نہیں، کارکردگی کی بنیاد پہ تو یقیناً لینے چاہیے ووٹ جی. ہم تو کہتے ہیں کہ کارکردگی پہ ہی ملنے چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ایک وابستگی رہی ہے ان لوگوں کے ساتھ، وہ آج بھی ان لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی. اور اب کارکردگی کا تو خود ہی ہے کہ ان کے آپ دیکھیں کہ ٹاپ لیڈرشپ آتی ہے تو وہ بھی ایک کارنر میٹنگ کر کے واپس چلے جاتے ہیں، وہ بھی پبلک میں تو نہیں جاتے، جلسے تو نہیں کرتے. ٹھیک. ایک وزراء کی فوج یہاں پہ موجود ہے. ٹھیک. پولیس جو ہے، پنجاب پولیس ہو یا اسلام آباد پولیس ہو، وہ وہاں پر موجود گشت ہے یہاں پہ تو سنی جا رہی. حسن مرتضیٰ صاحب، بلاول بھٹو صاحب کا جو ایک اور شکوہ ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ 9 سیٹیں چرائی گئی تھیں ہماری پچھلے الیکشن میں. تو اس دفعہ پھر آپ نے جو ہے اس دھاندلی کو روکنے کی کیا اسٹریٹجی بنائی ہے؟ کیا اب بھی آپ چاہتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ اگر بہتری کی جانب جائیں تو کیا کس طرح سے آپ نے اس سارے معاملے کو لے کر چلنا؟ دیکھیں، یقیناً ہم اپنی سیاسی جدوجہد کے ذریعے ہی روک سکتے ہیں جی. ہم کوئی عسکری قوت تو ہے نہیں، یا کوئی ہمارا عسکری ونگ تو ہے نہیں جو وہاں پہ بندوق ڈنڈے سے اٹھائے گا، لیکن ہم اپنے ووٹ کا پہرا ضرور دیں گے. اور ہمارے لیے یہ بڑی خوش آئین چیز ہے کہ ہر حلقے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے مقابلے میں مختلف جماعتوں کے امیدوار ہیں. کہیں پہ PMLN ہے، کہیں پہ تحریک انصاف ہے، کہیں پہ مذہبی جماعتیں ہیں. تو اس طرح سے پیپلز پارٹی ہر حلقے میں موجود ہے. اور ہم اپنے کارکنوں سے بھی کہہ رہے ہیں کہ اس دن آپ نے پہرا دینا ہے. ہم نے فارم 45 جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن پہ لینے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس میں کامیاب ہوں گے جی. بالکل ٹھیک ہو گیا. حافظ نعمان صاحب، سر آپ نے دیکھ لیا کہ چلیں PTI تو ہمیشہ سے شور مچاتی ہے، ان کا چلیں مان لیا کہ ان کا شکوہ جو ہے وہ بنتا ہے، جو ہے جائز ہے، لیکن ہمیں حسن مرتضیٰ صاحب بھی پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں وہ بھی اسی طرح سے وہی گلے شکوے کرتے نظر آتے ہیں. تو سر لیول پلینگ فیلڈ دیں، ایک اچھا مقابلہ ہو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو. آپ کی کارکردگی اگر وفاق میں اچھی ہے، پنجاب میں اچھی ہے، تو اس کا کریڈٹ لیں وہاں پر. دیکھیں کیانی صاحب، پہلی بات تو میں پنجوتا صاحب میرے بھائی ہیں، ان کی میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب بھی وہاں پر جب گئے ہیں تو وہ NOC لے کر گئے ہیں الیکشن کمیشن سے. اور کوئی بھی الیکٹڈ جو لوگ ہیں وہاں پہ اس وقت وہاں پہ کام نہیں کر رہے، وہ لوگ ہیں جو نا وزیر ہیں، اور اکثریت وہی لوگ ہیں جو رکن اسمبلی بھی. خواجہ سعد رفیق صاحب وہاں پر گئے ہیں جو کہ اس وقت رکن اسمبلی نہیں ہیں. جی. تو میاں نواز شریف صاحب ایک رکن اسمبلی ہیں، لیکن ان کے پاس سوائے اس کے کہ وہ پارٹی کے صدر ہیں، اس کے علاوہ کوئی عہدہ، سرکاری عہدہ اس وقت موجود نہیں ہے. جہاں تک پیپلز پارٹی کے ہمارے بھائیوں کا تعلق ہے تو میرا تو خیال ہے کہ پیپلز پارٹی بڑی بھرپور کیمپین کر رہی ہے. حسن مرتضیٰ صاحب ہمارے بھائی ہیں اور یہ بڑے سینئر پارلیمنٹیرین ہے، اس بات سے ایگری کریں گے کہ اگر ان کو کوئی رکاوٹ ہے یا ان کو کوئی خدا نخواستہ ریگنگ کا کیا آثار نظر آ رہے ہیں تو اس کا انکشاف کریں یہاں پر اس فورم کے اوپر. میرا خیال یہ ہے کہ تمام پارٹیز کو، اور یہ جو PTI کے بھی جو وہاں پر لوکل جتنے بھی وہاں پہ نمائندے کھڑے ہیں، ان کو ان سے پوچھیں کہ ان کے اوپر کسی کو کوئی اعتراض ہے یا نہیں ہے. یہ الیکشن کمیشن کے لاز کو فالو کریں، وہاں سے NOC لیں، یہ وہاں پر سو بسم اللہ وہاں پر جائیں، اپنی کیمپین کریں. ان کو کس نے روکا ہے؟ اور جہاں تک میں نے کارکردگی کی بات کی ہے، حقیقت یہ ہے کہ آپ اس وقت پورا گلگت بلتستان، پورا علاقہ اس بات کا گواہ ہے کہ اگر اس علاقے کو حقیقتاً ڈیولپ ایریاز کے اندر اگر تبدیل کرنے کی جدوجہد کی تو PMLN نے اس کا آغاز کیا تھا. اور ابھی بھی جو اس کے لیے جو منصوبے موجود ہیں، ابھی آپ نے دیکھا کہ سکردو کی جو موٹر وے بنی ہے، کتنی اعلیٰ ترین موٹر وے وہ کس نے بنائی ہے. اور اس کے علاوہ جتنے بھی ترقیاتی کام ہیں، نواز شریف کا یہ پیشن تھا کہ ہم نے ان علاقوں کو جو کہ ہسٹوریکل علاقے ہیں، جو کہ ہماری ایک شناخت کی علامت ہیں ہم نے ان کو بالکل ہم نے لاہور کے، کراچی کے، پشاور کے برابر ہم نے لے کے آنا ہے.
تو الحمدللہ اس کے اوپر کوئی دو رائے نہیں ہے. وہاں کے لوگ بھی اس بات پر بڑے کمیٹڈ ہیں, اور آج اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے جو لوگ ہیں وہ جوک در جوک اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ پی ایم ایل این شاندار فتح حاصل کرے گی. اور کتنی سیٹیں نکالے گی سر پی ایم ایل این؟ انشاءاللہ تعالیٰ میکسیمم جتنی بھی سیٹیں, اپنا ہماری امید تو ہے کہ ہمیں انشاءاللہ میکسیمم سیٹیں جو ہیں اتنی کم از کم نکلیں گی جس سے پی ایم ایل این جو ہے وہ اکیلی حکومت بنا سکے گی انشاءاللہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو, تمام جماعتوں کا ایک رائٹ ہے, ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے اور ان کو کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. لیکن جو پی ٹی آئی کے ہمارے دوستوں کا جو ماضی ہے وہ اصل میں وائلنس کے اوپر بہت زیادہ چونکہ مبنی ہے, اس بنیاد پر بعض دفعہ انتظامیہ بھی گھبرا جاتی ہے کہ یہاں پر آ کر کوئی دنگا فساد یا یعنی کوئی آگ جلاؤ اور گھیراؤ کے واقعات نہ ہونے شروع ہو جائیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ ان کو الیکشن کمیشن کی طرف رجوع کر کے جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہے پوری کریں. یہ سو بسم اللہ وہاں پر جائیں, ان کو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. جی پنجوتا صاحب آپ تو جو ہے کہتے ہیں کہ آپ کی پارٹی کا اگر کھمبا بھی کھڑا کر دیا جائے وہ بھی جیت جائے گا, تو سر اس دفعہ کیا اسٹریٹجی ہے کہ واقعی الیکشن میں جانا ہے یا پھر حالات سے نالاں ہو کر کوئی پیچھے کی طرف جانے کا آپ نے پروگرام بنا رکھا ہے؟ نہیں دیکھیں, اس وقت تو ہم بالکل الیکشن کے اندر ہی جا رہے ہیں اور اس نظام کو ہم بتدریج 7 جون یا اس کے بعد بھی ایکسپوز کرتے رہیں گے, ہر سطح پر آواز بلند کرتے رہیں گے. جہاں تک بات انہوں نے کی ہے, میں ان کی ذاتی حوالے سے نہیں بات کروں گا, لیکن کیونکہ جس جماعت کی نمائندگی کر رہے ہیں اس جماعت کے سربراہوں سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ وہ جو دھرتی پر کھڑے تھے اور پیپلز پارٹی والے بھی کھڑے تھے, تو جب ان کو جلسے کی بھی اجازت تھی, جب ان کو ریلیاں نکالنے کی بھی اجازت تھی, جب ان کو سارا کچھ کرنے کی اجازت تھی, تو پی ٹی آئی کو جب اجازت نہیں تھی تو وہاں کھڑے ہو کے وہ کہتے کہ لیول پلینگ فیلڈ دی جائے. ہم نہیں بھائی یک طرفہ کھیلیں گے, ہم چاہتے ہیں کہ سیاسی میدان سجا ہوا ہے اور سیاسی میدان کا سیاسی طریقے سے مقابلہ کیا جائے. جب ایک شخص کو جیل میں ڈال دیا ہے, اس پہ جھوٹے مقدمات بنائے گئے ہیں, تو اب اس کی پارٹی کا یہ پورا رائٹ ہے کہ لوگوں کا رائٹ ہے کہ وہ ووٹ جس کو مرضی ہے دیں, جس کا مرضی ہے جماعت کا وہ آ کے جو ہے وہ ریلیاں نکالے جلوس. انہوں نے کہا جی کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ تو جماعت ہی نہیں ہے جی, یہاں تو آزاد ہیں, تو لہٰذا پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو موقع ہی نہیں ہے کہ وہ گلگت بلتستان جا سکیں. نون لیگ کے رہنماؤں نے یہ بھی بات کی, انہوں نے یہ بھی بات کی کہ این او سی لے کر فلاں بندہ گیا, مجھے دکھائیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر, پنجاب کے اندر, دیگر جگہوں کے اوپر کیا لوگ جو ہیں وہ آتے ہیں, ٹریول کرتے ہیں, وہ این او سی لے کر آتے ہیں. یعنی پاکستان میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے, ایک ضلع سے دوسری جگہ جانے, ایک شہر سے دوسری جگہ جانے کے اوپر این او سی چاہیے ہوتا ہے. این او سی بنانے کا مقصد یہ تھا کہ وہ پی ٹی آئی کو این او سی نہ دیا جائے اور ان کو دے دیا جائے. اب جہاں تک اپلائی کی بات, اپلائی کر دیں, انتظامیہ کے سامنے کیا, الیکشن کمیشن کے سامنے کیا, اور جو ہائی کورٹ ہے جو کورٹ ہے ان کا, اس کے سامنے بھی کیا. یہ تمام تر میرے پاس, میں نے سارا ریکارڈ منگوایا کیونکہ میں گراؤنڈ کا بندہ ہوں اور میں ورک کر کے بیٹھتا ہوں شو کے اندر. تو ایک چیز ہم نے اپلائی کی, انہوں نے اجازت نہیں دی. واٹس ایپ گروپ کے اندر یہ میسج چلایا گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے, جو وہاں ان کے چیف ہیں, انہوں نے کہا جی کہ تمام تر جتنے بھی امیدواران ہیں جو ہم نے ان کا نشان لیا تھا وہ ہمیں ملا تھا نا, آپ کو پتہ ہے ہم نے ایک جماعت کے ساتھ الائنس کیا کیونکہ ہمارا نشان چھینا گیا اور پولو مین اس کا نشان تھا. انہوں نے کہا جی کہ وہ تمام تر ڈاکومنٹس ان کے واپس کریں, ان کو آزاد ڈکلیئر کریں. بھائی اوپر سے حکم آ گیا تو حکم کے مطابق چلنا ہے. تو یہ الیکشن ہو رہا ہے. جہاں انہوں نے کاموں کی بات کی ہے, نواز شریف صاحب کھڑے ہو کر کہہ رہے تھے کہ مجھے کیوں نکالا اور میرے لیے لوگ نکلے کیوں نہیں, یا مجھے جاتے ہوئے روکا کیوں نہیں. تو بھائی وہ تھوڑے جہاز ٹائر چو ہوا کٹ دیں دے. جب آپ نے روکنے کا فیصلہ ہی نہیں کیا, آپ نے اسٹامپ دیا اور آپ بھاگ گئے, ٹھیک ہے, تو عوام کیا کرتی ہے؟ آپ کو کھڑے ہونا چاہیے تھا جیسے آج عمران خان, اور آپ نے کچھ دیا ہوتا تو آپ وہاں کھڑے ہو کے کہتے کہ ہم نے گلگت کے لیے یہ دیا ہے. میں گنوا دیتا ہوں, آپ اگلے سیگمنٹ میں پوچھیے گا کہ عمران خان نے گلگت کے لیے. ٹھیک ہو گیا, پوچھتے ہیں سر. لیکن سر یہ بتائیے گا, اسمبلیوں سے مستعفی ہونے کا ایک عندیہ دیا گیا ہے اور کہا گیا کہ ہم سسٹم سے نکل جائیں گے, تو سر کیا واقعی استعفیٰ دے رہے؟ دیکھیں, کوئی آپشن بھی زیر غور کیا جا سکتا ہے. جب یہ نظام بالکل بے حس ہو چکا ہے تو اس سسٹم کا مزید حصہ بننے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. کسی ٹائم بھی کوئی چیز بھی, کوئی فیصلہ بھی ہو سکتا ہے. لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق چلے, لیکن یہ نہیں چلانا چاہتے. یہ چاہتے ہیں کہ بندوق کی زور پہ, ڈنڈے کی زور کے اوپر معاملات کو چلایا جائے. تو قوم کب تک یہ برداشت کرے گی؟
चले, ठीक हो गया, मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है और ब्रेक के बाद हमें अब्दुल्ला गुल साहब, चेयरमैन जवानान पाकिस्तान, वो भी ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं अब्दुल्ला गुल साहब, चेयरमैन जवानान पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब। अब्दुल्ला साहब, जो ओवरऑल सिचुएशन बनती है कि जहां पर एक जानिब ट्रंप की जानिब से ऐलान किया जाता है कि वो ईरान पर हमला नहीं करेंगे और फिर नेतन्याहू की भी वो एक क्लास लेते हुए नजर आते हैं, लेकिन वहीं पर जो सारे हालात हम देखते हैं, कभी इधर से हम ईरान की जानिब से हमला हो जाता है, कभी ईरान पर हमला हो जाता है, तो सर क्या खिचड़ी पक रही है सारी सूरत हाल? यानी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जो अभी सूरत हाल है, Axios.com के ऊपर ये खबरें आती हैं, ट्रुथ सोशल पे आती हैं। ये बताइए कि पहले ये कभी वेबसाइट्स और ये आपको कभी नजर आई थी क्या? इनके ऊपर जो खबरें थी वो आपके सामने गर्दिश की थी, तो ये अचानक कैसे हो रहा है? ये बताया जा रहा है बेसिकली कि आपस में कोई एक रखना पड़ गया है, दरार पड़ गई है, ये सब टोपी ड्रामा है। ये असल में एक दूसरे के हाथ मजबूत करने के बहाने हैं। ट्रंप साहब क्या चाहते हैं और डोनाल्ड, ये जो नेतन्याहू है, ये क्या चाहता है? नेतन्याहू को पता है कि वो इलेक्शन नहीं जीत सकता 27 अक्टूबर के, और हुकूमत के हवाले से बहुत ही कमजोर है। उसकी हुकूमत इमरजेंसी के ऊपर चल रही है और इमरजेंसी से कई सालों से चल रही है। इस वजह से वो ये कहता है कि कुछ अर्सा और लिंगर ऑन करवा लें ताकि इस दौरान अमेरिका के भी इलेक्शन हो जाए। जब अमेरिका के मिड टर्म इलेक्शन हो जाएंगे तो डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर ईरान के हवाले से और खित्ते के हवाले से दबाव कम हो जाएगा और जाहिर है फिर वो अपने लास्ट लेग ऑफ जो कहते हैं ना इक़्तिदार, उसके अंदर चले जाएंगे। फिर वो जो मर्जी करते रहे। उनका बुनियादी तौर पे आप देखें एप्स्टीन फाइल का प्रेशर भी है, साथ ही साथ उनके ऊपर कारोबारी मामलात हैं जो कि जाके इजराइल के साथ जुड़े हुए हैं। दूसरी जानिब एक और बड़ी अहम पेशरफ्त है और वो ये है कि अमेरिका कभी भी किसी मुल्क को असला नहीं देता जब तक कि उसके चीजें तय न की हों, यानी कि आप फलाने के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं और फलाने के खिलाफ नहीं कर सकते। उनका तो असला खत्म हो गया था, तो ये बैरूत के छोड़ के बाकी लबनान के ऊपर जो इजराइल की जानिब से जालिमाना कार्रवाइयां जारी हैं, आपका क्या ख्याल है? ये बगैर आशीर्वाद के है। माइक हकाबी जो कि उनका एम्बेसडर है अमेरिका का इजराइल के अंदर, वो कहता है कि ये इनका मजहबी और कानूनी हक है कि वो ग्रेटर इजराइल बनाए, लेकिन उसके ऊपर वाशिंगटन की जानिब से कोई सरजनिश नहीं होती। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि ये अमेरिका की पॉलिसी का बाकायदा हिस्सा है। अब इस सारी सूरत हाल को एक तरफ रखें तो हमें ये पता चलता है कि रोज रोज वो लबनान के ऊपर अपना कब्जा कर रहा है। 50% से 70% अब उसने कब्जा कर लिया है गजा के ऊपर, और साथ ही साथ जो है वो अमेरिका का अब इंटरेस्ट क्या है? अमेरिका का इंटरेस्ट ये है कि डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि हम इलेक्शन बस जीत जाएं और उसके बाद हम ईरान को तब तक जो है वो एक धोखे में रखेंगे, दुनिया को धोखे में रखेंगे और एक लिंगर ऑन करेंगे प्रोसेस को, जिसको कहते हैं ना कि उसको खींचते चले जाएंगे। अभी परसों हो रहा है मुआहदा, हफ्ते बाद हो रहा है, ये 28 फरवरी से चल रहा है मामला। और ये मुआहदा देखें, ये कभी न्यूक्लियर का मामला था ही नहीं। न्यूक्लियर का होता तो 2025 में ओमान की जानिब से जब ये कहा गया था कि वो तो जीरो एनरिचमेंट पे आ रहे हैं, तो मामला तो खत्म हो जाना था। दूसरी जानिब अब ईरान का मामला है। ईरान को अगर आप देखें तो ईरान ये कहता है कि ये हम आयतुल्ला अली खामेनेई की, अब आपको पता है तदफीन का भी मामला है, बिल्कुल जो मुहर्रम उल हराम है वो सर पे खड़ा हुआ है और वो ये चाहेंगे कि ये तदफीन वहां हो, क्योंकि इससे पहले 1989 में जब तदफीन हुई थी आयतुल्ला खमीनी की, तो उस टाइम पे तकरीबन 1 करोड़ लोग बाहर निकले थे, जो 1/5 पॉपुलेशन था। और यहाँ भी ये उम्मीद की जा रही है कि ये 1 करोड़ से ऊपर के करीब लोग निकाले जाएं और जाहिर है उसके अंदर लीडरशिप वल्नरेबल होती है। आपको याद है कि कासिम सुलेमानी को जब उनका 1 साल का तकरीबात थी, उनकी बरसी मनाई जा रही थी, तो वहाँ उस टाइम पे जो सरहदी इलाका था, मुझे नाम ज़हन से निकल रहा है, तो वहाँ धमाका हो गया था जिसमें 350-400 लोग जो थे वो बेचारे जामे
शहादत नोच कर गए थे, तो ये पुरानी तरीका कार तो रहा है। तो कियानी साहब, ये जो अभी सूरत हाल है ये धोखे की है, पाकिस्तान को भी एम्बैरेस करवाया है डोनाल्ड ट्रंप ने। अब्दुल्ला साहब, इस पर ना आपके साथ बिल्कुल अपना किरदार अदा कर दिया है, ठीक है, लेकिन इसके बाद आपके साथ गुफ्तगू करूंगा अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान का किरदार यही था ना कि वो चाहता था कि गल्फ समेत तमाम खित्ते में अमन हो जाए, सलामती हो जाए और दो फरीकैन आपस में मिल बैठे। पाकिस्तान की हिकमत अमली बेहतरीन थी, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के रवैये ने हमें भी जो है वो धोखा दिया। ठीक हो गया। चलें, इस हवाले से आपने बड़ा मुफस्सल जवाब दे दिया है। हाफिज साहब, हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब गिलगित के इलेक्शन में एक दफ़ा फिर से वही पुराना गिला करते नजर आए कि मुझे क्यों निकाला। अब तो उनके भाई की हुकूमत है, मेन हुकूमत भी उनकी बेटी भी वज़ीर आला हैं, तो इनका क्या ये गिला अवाम से बनता है कि यहाँ अपनी पार्टी से बनता है? वो कहना क्या चाहते हैं? देखिए, नवाज शरीफ साहब इस बात की याद दहानी रिपीटेडली करवाते हैं कि उनके तमाम जो अदवार गुजरे, जिसके अंदर वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने, और जब पंजाब की वज़ारत आला के दौर के अंदर और दीगर सूबों की वज़ारत आला के दौर में पाकिस्तान ने हमेशा राइज़ किया। यानी जो एटमी धमाके नवाज शरीफ साहब ने किए उस वक़्त से लेके तब तक, और जिस तरह पूरे मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के जाल बिछाए गए, पंजाब को जो है फूलों और बागों का जो सूबा बना दिया गया, और फिर जिस तरह इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, जिस तरह ट्रेड की, कॉमर्स की तरक्की हुई, जिस तरह प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के मंसूबे बने, जिस तरह ओवरसीज़ ने पाकिस्तान की डेवलपमेंट पर एतमाद करके वहाँ से रिमिटेंसेस भिजवाईं, और जिस तरह फॉरेन कंट्रीज़ के ख़ास तौर पे जिस तरह सी पैक के लेवल के मंसूबे, ये किस दौर के अंदर अगर आप पूरी पाकिस्तान की पिछली 40-50 साल की तारीख अगर आप निकाल के देख लें और नवाज शरीफ के आप इक़्तिदार के चंद सालों को अगर एक तरफ रख देंगे तो पाकिस्तान तो खंडर नजर आएगा। ये जो जितनी तरक्याती मंसूबे ये जो हुए हैं ये तो नवाज शरीफ के अदवार में हुए हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये याद दहानी कराना तो वैसे भी अल्लाह की सुन्नत है कि बार बार एक याद दहानी करानी चाहिए, लोगों को भी बताना चाहिए, मुक़्तदर इदारों को भी बताना चाहिए, और तमाम स्टेक होल्डर्स को ये इस बात का इल्म होना चाहिए कि नवाज शरीफ साहब के दौर में हमेशा पाकिस्तान की इज्जतें बढ़ी, नवाज शरीफ के दौर में माओ बहनों बेटियों और बुजुर्गों की इज्जतें बढ़ी, और ऐसे मंसूबे बढ़े जिससे लोगों की रिस्पेक्ट में, जो खानदानी लोग हैं उनकी रिस्पेक्ट में इजाफा हुआ। तो बात यह है कि ये कोई इसके अंदर कोई कबाहत नहीं है। नवाज शरीफ साहब जब बात करते हैं तो बड़ी दिल की गहराई से करते हैं, और वो जो समझने वाले वो समझ भी जाते हैं। बिल्कुल ठीक। पंजोता साहब, सर आपने देख लिया कि नवाज शरीफ साहब का जो दौर है सर, पाकिस्तान में सिर्फ वही बचता है। अगर उनको उस दौर को निकाल दिया जाए तो सिर्फ खंडर ही है सर पाकिस्तान में। देखिए, वैसे तो बात अगर लिखी लिखाई या एक रट ली जाए कि ठीक है जी उन्होंने इतने काम किए और वो हट जाएं तो फिर खंडरात ही खंडरात हैं, तो हकीकत उससे अलग है। अगर एटमी धमाकों की बात की जाए करने की, तो जिसने इफ्तिताह किया, जिसने एटमी प्रोग्राम जो है डॉक्टर कदीर ने, जिसने ये इसको पाया तकमील तक पहुंचाया, उसका नाम दोनों का, चाहे भुट्टो हो या चाहे कदीर हो, उसका नाम लेना और एंड मौके के ऊपर आके तख्ती जो है वो जैसे लगाई जाती है, फीता काट देना और कहना कि ये सारा हमने किया है, तो ये एक बदयांती है। दूसरी ये चीज़ है, देखें कि पाकिस्तान में जब से इनकी हुकूमत है, मुझे बताएं कि क्या पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल के अंदर बेहतरी आ गई है? क्या लोगों की जो है माशी तौर पर वो जो है खुशहाल हुए हैं? पाकिस्तान में खुशहाली आई है क्या? जो एजुकेशन है उसके अंदर लोगों की तादाद के अंदर बेहतरी आई है क्या? गुर्बत का खात्मा हुआ है क्या? सरमायाकारी बढ़ी है क्या? पाकिस्तान जो है वो दुनिया में टॉप 5 या 4 या 3 या 10 नंबरों के अंदर नहीं, मैदर साहब एक बात जरा कथा कराने की माजरत, नवाज शरीफ साहब ने सर इतना बैनुल अक़वामी प्रेशर बर्दाश्त किया, सारा कुछ किया, वो बिल्कुल इनको हम डिस्क्रेडिट कर दें इस सारी सूरत हाल में कि उन्होंने धमाके किए ही नहीं या उसमें उनकी कोई कॉन्ट्रीब्यूशन थी नहीं? प्रेशर तो सर उन्होंने लिया ना सर। और अभिनंदन के मामले में तो ये एक इंडिया का प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सके और चाय पिला के रुखसत नहीं। असल देखिए, असल प्रेशर ये होता है कि असल प्रेशर ये होता है कि जब खुददारी का मामला है ना, जब कोई आपको कहे कि आप अपने सरजमीन इस्तेमाल करने के लिए दे दो अड्डों के लिए, और उस वक्त आप एब्सोल्युटली नॉट कहें। जब ये कहे कोई कि आप अमन बोर्ड का हिस्सा बनो और आप उस कातिल बोर्ड का हिस्सा बन जाएं, और लबनान के अंदर, फ़लस्तीन के अंदर जुल्म फसादियत जारी हो, और आप उस बोर्ड का हिस्सा बन के भी ना अमेरिका को पूछ सकें ना इसराइल को पूछ सकें और अमेरिका के कहने के ऊपर तमाम मामलात करें, तो खुददारी तो वहाँ ख़त्म हो जाती है ना। दूसरी तरफ इन्होंने कहा जी कि देखें नवाज शरीफ साहब के दौर के अंदर औरतों को इज्जत मिली, तो जो 2-2.5 साल के अंदर औरतों को जेलों में डाला गया है, दुपट्टे छीने गए हैं, घरों में चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया है, गिरफ्तारियां, मामलात, जो FIRs हैं वो क्या जो है वो मोदी ने आके दिए हैं?
وہ آپ کی حکومت ہی تھی اور آپ ہی تھے جب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی پرانا جہاز سے تصویریں پھینکی گئیں، جب ان کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا بولا جاتا تھا، تو وہ آپ ہی تھے. ٹھیک ہے، تو اس کو کیسے آپ رد کر سکتے ہیں کہ جو حقیقت ہے، جو ریکارڈ ہے، ماضی تو دیکھیں نا، ہر چیز لکھی ہوئی ہے. بالکل ٹھیک ہے، آپ کا اس حوالے سے جواب آ گیا ہے. مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے اور عبداللہ گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے کہ ایکچولی یہ جو ایٹمی دھماکے ہوئے اس کے پیچھے کی سٹوری کیا ہے، کس کا صحیح کنٹریبیوشن بنتا ہے. لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. عبداللہ گل صاحب، چیئرمین جوانان پاکستان، ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبداللہ صاحب، سر ہم چاہیں گے کہ آپ ایک سمرائزڈ وے میں، کیونکہ وقت کم ہے، یہ ایٹمی دھماکوں کی سٹوری تو بتا دیں، کیونکہ یہ یوں لگتا ہے کہ جب کسی کو کریڈٹ دینے کی باری آتی ہے تو کوئی دوسرا ہاتھ کھڑا کر کے کہتا ہے کہ جناب نہیں ایسا نہیں ہوا تھا، معاملہ اس طرح سے ہوا. تو سر اصل سٹوری کیا ہے؟ سلمان صاحب دیکھیں، بات یہ ہے کہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ پاکستان کی تمام جو لیڈرشپ، جب سے پاکستان کا ایٹمی پروگرام شروع ہوا، یہ ایک الحمدللہ بڑی بلیسنگ ہوئی کہ کسی نے یہ نہیں کیا کہ وہ جس طرح سے ہوتا ہے نا کہ پل آدھا جو ہے وہ رہ جاتا ہے اور پھر اگلے کئی سال لگا رہتا ہے، لٹکا رہتا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ سب نے کردار ادا کیا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن مجید نظامی صاحب جو کہ بابائے صحافت ہے، مجید نظامی صاحب نے خود یہ بات تو کئی دفعہ بولی ہے، میرے سامنے بولی ہے، ان کی کالم موجود ہیں جس میں کہا کہ میاں صاحب کو میں نے کہا کہ اگر آپ دھماکہ نہیں کریں گے تو یہ قوم آپ کا دھماکہ کر دے گی. اور میں تو خود میاں صاحب سے متعدد بار اس پہ مل چکا، میرے وہاں موجود ہے. اور پھر میاں صاحب کی جو تقریر تھی وہ بڑی امپورٹنٹ تھی جو انہوں نے پی ٹی وی پہ کی تھی. اس میں انہوں نے شروع میں کہا تھا کہ میں نے اپنی ایما کے خلاف قوم کی امنگوں کے مطابق جو ہے وہ دھماکے کیے. however I am thankful کہ انہوں نے یہ دھماکے کیے، ورنہ نہیں کرنے ہوتے تو نہ کرتے وہ. تو یہ اس میں سائنسدانوں کی ایفرٹس ہیں. اس کے اندر جو آپ کو میں چھوٹی سی مثال دے دوں کہ پورا ایران برباد ہو گیا، تہس نحس کر دیا گیا، لیکن الحمدللہ ہماری فوج، ہماری ISI موجود تھی جنہوں نے کانوں کان خبر نہیں لگنے دی کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ جو ٹنلز بنی تھیں چاغی کے اندر، یہ ضیاء الحق صاحب کے دور میں بن چکی تھیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے امیڈیٹلی رسپونڈ کیا بھارت کے دھماکوں کا، اور پھر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پہلی اسلامی نیوکلیئر ریاست بنایا. جہاں بات ہو رہی تھی ابھی پنجوتا صاحب بھی بات کر رہے تھے اور حفص صاحب بھی بات کر رہے تھے، میں صرف 4-5 چیزیں بات کروں گا. دیکھیں، سب سے بڑی بات ہے، ہر کوئی کہتا ہے کہ ہمارے وقت کے اندر باغ و بہار تھا. باغ و بہار کسی کا بھی وقت میں نہیں تھا. اصل میں جو چیزیں دیکھیں کہ میاں صاحب کے دور میں جو باتیں ہوئیں ان میں جو ہے وہ سب سے پہلے کلیشز تھے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، جس کے اندر کو بھی ہوا، پھر پیناما لیک ہوئی، پھر اسی طریقے سے جو پیناما پیپر جو ہے وہ آپ کے سامنے آئے، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا. پھر اکنامک مس مینجمنٹ تھی، اور اکنامک مس مینجمنٹ کی وجہ سے جو بلوننگ فسکل افیکٹ ہوا، اس سے کیا ہوا کہ جو سوشو اکنامک پروجیکٹ تھے ان سے پیسہ نکال کے جو موٹر وے وغیرہ پہ ڈالا گیا، جس سے IMF کے اوپر انحصار بڑھا، اور جو ڈیٹ ایکومولیشن تھا وہ ہمارا انکریز ہوا. پھر اسی طریقے سے کارگل کا واقعہ جو ہے وہ میرے خیال میں ایک ناقابل فراموش واقعہ ہے، اور اس ٹائم پہ پرویز مشرف بھی اس کے پورے ذمہ دار تھے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ ذمہ دار نہیں تھے، لیکن ہاؤ ایور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کریڈٹ میاں صاحب کو ضرور جاتا ہے کہ انہوں نے بے شک جو بالکل ٹھیک ہو گیا سر، دریا کو اپنے کوزے میں بند کر دیا، لیکن انہوں نے ایٹمی دھماکے کیے، اینڈ دس کریڈٹ کین ناٹ بی ٹیکن فرام ہم. بالکل ٹھیک ہو گیا سر، آپ نے کیونکہ پوائنٹ بڑا جو ہے ایلیبریٹ کر دیا ہے سر، وقت کم ہے تو اس لیے آپ ذرا میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں. ہمارے ساتھ حافظ صاحب موجود ہیں، حافظ نعمان صاحب. حافظ صاحب، یہ جو ہم ساری صورتحال دیکھتے ہیں اور اس میں اب ہمیں نظر آتا ہے، ہم بلاول بھٹو صاحب کی بھی ابھی وہی اس GB الیکشن میں دعوے اور نعرے نظر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی فارم 47 کا جو ہے وہ انتظام میں خود کر لوں گا. تو سر پہلے کچھ آپ پہ الزامات، اب وہ خود لے رہے ہیں. تو سر یہ نہیں آپ کو لگتا کہ ساری صورتحال کا فائدہ شاید PTI اٹھا جائے گی؟ دیکھیں، ویل اینڈ گڈ، اگر PTI فائدہ اٹھانا چاہتی ہے، اگر ان کے کوئی امیدواران وہاں پہ آزاد حیثیت کے اندر موجود ہیں تو وائی ناٹ ان کو پورا بھرپور کیمپین کرنی چاہیے. کسی نے کیمپین سے روکا نہیں ہے. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، تو دیکھیں
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN दोनों मुख्तलिफ सियासी जमात हैं, मुख्तलिफ नज़रियात रखती हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जमहूरियत की पासदारी के लिए, जमहूरियत को डीरेल होने से बचाने के लिए आज ये दोनों जमातें एक अंडरस्टैंडिंग के साथ मरकज़ी हुकूमत में काम कर रही हैं और बड़ी बेहतरीन अंडरस्टैंडिंग चल रही है और किसी मामले पर कोई इख्तलाफ नहीं है। हमारी जितनी कमेटीज़ काम कर रही हैं, स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं, हमारी जितनी पार्लियामेंट है उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटीज़ मौजूद हैं, उसके अंदर मेंबरान मौजूद हैं, एक बड़े अच्छे माहौल के अंदर कानून साजी का अमल चल रहा है। तो मेरा ख्याल ये है कि अगर कोई बिलावल भुट्टो साहब इख्तलाफी बात करते हैं तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, क्योंकि जाहिर है उनके एक अपने नज़रियात हैं, उनकी अपनी एक राय है, तो हमें उनकी राय का भी अपना एहतराम करना चाहिए। लेकिन PMLN की एक राय है और मैंने बड़ा वाज़ेह आपको बता दिया कि नवाज शरीफ साहब का जो मौक़िफ़ है कि हम तो कारकर्दगी के मवाज़ने की बुनियाद पर बात करते हैं, आए कारकर्दगी सारी जमातें अपनी ले आए तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक हो गया। नईम हैदर पंजोता साहब, सर एक तो क्विक क्वेश्चन ये कि सर आप क्या समझते हैं कि GB में कितनी सीटें आप निकाल लेंगे, और उसके साथ साथ खान साहब की रिहाई के हवाले से अब क्या हिकमत अमली है, कौन से कार्ड्स बच गए हैं आपके पास कि जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और उनको इस्तेमाल करते हुए खान साहब की रिहाई की जानिब जाना है? देखिए, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों, जो कि प्री पोल रिगिंग से लगता है कि ये आफ्टर पोल कौन सा इन्होंने ठीक करना है, तो इमरान खान साहब की जमात जो है वहाँ क्लीन स्वीप करे। दूसरी बात, इमरान खान सर धांधली के बावजूद कितनी सीटें जीत लेंगे सर आप, अगर आप कहते हैं तो? देखें, धांधली के बावजूद तो फिर धांधली तो करने वालों को पता होगा कि वो हमें कितनी देते हैं। अदरवाइज आप इनसे पूछें पीपल्स पार्टी से तो वो आपको बताएंगे कि क्या नून लीग जो है वो धांधली के लिए उसने प्रोग्राम नहीं बनाया हुआ। वो आपको कह रहे हैं जो उनके तहदी हैं, जो वफाक में भी उनके तहदी हैं, बलूचिस्तान में उनके तहदी हैं, जिनके वोट की वजह से आज इनकी हुकूमत जो है वो बनी हुई है, वो कह रहे हैं कि ये वहाँ डाका मारने जा रहे हैं। ठीक है। दूसरी बात आपने जो खान साहब की रिहाई के हवाले से, तो बिल्कुल खान साहब की रिहाई जो है वो अदालतें तो ख़त्म हो चुकी हैं, तो सिवाय हमारे पास तहरीक एहतजाज के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। हाँ, हर रोज़ हम आते भी हैं, अडाला के बाहर भी बैठते हैं, लेकिन उससे एक प्रेशर जो है वो डेवलप नहीं हो रहा। जिस तरह 26 नवंबर को या 4 को हम पे गोलियां चलाई गई, लेकिन उसी तरीके से हमें दोबारा जो है फिर से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना पड़ेगा, फिर हेलीकॉप्टर भी चलेंगे, फिर अडाला का दरवाज़ा भी खुलेगा, क्योंकि इमरान खान को नाहक पाबंद किया हुआ है। अगर वो जायज पाबंद होते ना तो कोई भी ये ना कहता कि वो क्यों पाबंद है। सर सुहेल आफरीदी साहब को कैसे बचाना है? अब तो शेर अफजल मरवत साहब भी खुल के सामने आ गए हैं, और क्या वो इधर दूसरी पार्टियों के साथ तो नहीं मिल गए सर? नहीं, देखें, एस्टेब्लिशमेंट और PTI जो है वो और ये नून लीग और पीपल्स पार्टी ये सारे एक साइड पे हैं, और हमारे मुखालफ से सारी चीज़ें हुई हैं, तो लिहाजा शेर अफजल मरवत हो या कोई और हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमें इन दरख्वास्तों से पूरा एतमाद हासिल है इमरान खान साहब को, सुहेल आफरीदी को, वही वज़ीर आला हैं। और जो प्रोसेस की बात कर रहे हैं, तो फिर उस प्रोसेस से तो फिर अली अमीन जो है उसको भी खान साहब ने नामजद किया था, तो फिर जो है वो अगर उसे हटाते हैं एक अदालती फैसले के जरिए, दोबारा से आपने कोई बना देंगे। आपने सर कोई क्लू ढूंढने की कोशिश की, कौन है शेर अफजल मरवत साहब के पीछे? कोई नून लीगी तो नहीं है सर? साए हैं उनके पीछे, साए। अब ये तो उनको पता है। PTI का तो कोई बंदा भी दरखास्त देकर नहीं लेकर जाएगा ना कि वो जाकर अदालत में दरखास्त दे। जो PTI का या खान साहब कामी है, वो खान साहब कामी ऐसा कहेगा कि इमरान खान साहब सजा याफ्ता मुजरिम है, तो लिहाजा उनको कोई राइट नहीं है किसी किस्म की नामजदगी का। तो ये एक बड़ी अफसोसनाक, और इमरान खान साहब के हवाले से इस तरह की पिटीशन लेकर, तो सर आप समझते हैं सर शेर अफजल मरवत साहब सर कॉम्प्रोमाइज्ड हैं? नहीं, शेर अफजल मरवत साहब जो है ना, देखें, मैंने उनको कहा था प्रोग्राम के अंदर कि आप अगर इस पिटीशन की बात करते हैं उस मुताबिक तो टिकट भी आपको खान साहब ने दी। उन्होंने कहा उस वक्त खान साहब सजा याफ्ता नहीं थे, तो मैंने उन्हें साबित किया कि यके बाद 3 सजाएं हुई थी और उसके बाद 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ था, तो खान साहब सजा याफ्ता थे। तो वो कह रहे थे हाँ फिर तो मैं भी हो सकता हूँ, तो फिर मुझे भी बेशक कर दे, ढीले पड़ गए। तो ये हकीकत है। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का। हाफिज नुमान साहब और नईम हैदर पंजोता साहब के साथ साथ अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे, आप सबका बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, एक नया प्रोग्राम होगा, लेकिन उस दौरान GB के इलेक्शंस हो जाएंगे। दुआ यही है कि जो कुछ भी हो इस मुल्क के इस्तेहकाम में इजाफा हो। ये फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने चाहिए, क्योंकि जब फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होते हैं तो आवाम का एतमाद बढ़ता है, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, और दुनिया की वो बड़ी ताकतें जो पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखती हैं, तो पाकिस्तान
پاکستانی عوام بھی اپنے مسائل سامنے لے کر آتی ہیں اور اپنی حکومت کے ساتھ جڑ کر کھڑی ہو جاتی ہیں۔ ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک اللہ حافظ۔